बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आप देख रहे हैं CNN उर्दू और इसमें आज बात करेंगे टॉप न्यूज़ पर। टॉप न्यूज़ हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा उज़्बेकिस्तान और बाकी मज़ीद ख़बरें हैं। सबसे पहले बात करते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दौरा उज़्बेकिस्तान मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच चुके हैं। और दूसरा, इत्तेहादी हुकूमत के साथ चलना मजबूरी है, मुआहदे पर अमल दरामद नहीं हो रहा। सदर आसिफ अली ज़रदारी सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा है कि हुकूमत के साथ चलना हमारी मजबूरी है। जानता हूँ तहरीरी मुआहदे के निकात पर अमल दरामद नहीं हो रहा। ज़रूरी ट्यूबवेलों में 300 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के लिए बड़े रिलीफ का ऐलान। वफाकी हुकूमत ने ज़रूरी ट्यूबवेल और 300 यूनिट तक के बिजली सार्फिन के लिए बड़ी खुशखबरी का ऐलान कर दिया। पावर डिवीज़न के मुताबिक 300 यूनिट तक बिजली सार्फिन और ज़रूरी ट्यूबवेलों को माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट मद में कमी का फ़ायदा देने का ऐलान किया गया है। और पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान का हुजम $4 अरब करने का फ़ैसला। दो तरफ़ा तजारत को $2 अरब तक बढ़ाने, तजारत, मादनियात, सियाहत व दीगर शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़। मफ़ाहमती याददाश्तों और मुआहदों की फ़हरिस्त जारी। उज़्बेकिस्तान पाकिस्तान का बाएतमाद शराकतदार है। ट्रांस अफ़गान रेलवे मनसूबा पूरे खित्ते के लिए गेम चेंजर साबित होगा। अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान समेत किसी दूसरे मुल्क पर हमले के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आलमी चैलेंजों के बावजूद दोनों ममालिक के दरमियान रोशन मुस्तक़बिल के लिए मुआहदे और बहुत अहम हैं। फ़ज़ाई परवाज़ों की तादाद बढ़ाई जाएगी। अपनी पुरखलूस दोस्ती को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोव का बयान। और 1500 अरब रुपए की बचत के लिए 22 IPPs को कैपेसिटी पेमेंट्स बंद। बड़ा फैसला हुकूमत का। 14 आयल और 8 बगास IPPs की कैपेसिटी पेमेंट्स की बंदिश से 1500 अरब रुपए की बचत होगी। सार्फिन को 4 से 5 रुपये फ़ी यूनिट का रिलीफ मिलेगा। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी पावर को आगाह किया गया है कि हुकूमत ने 22 इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स IPPs को कैपेसिटी पेमेंट्स बंद कर दी हैं। कैपेसिटी पेमेंट्स की बंदिश से मजमूई तौर पर 1500 अरब रुपए की बचत होगी। सार्फिन को 4 से 5 रुपये फ़ी यूनिट का रिलीफ मिलेगा। और पेट्रोलियम डीलर्स का मुल्क भर में पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान। पेट्रोलियम डीलर्स का 4 मार्च को मुल्क भर में पेट्रोल पंप बंद करने का ऐलान। वफाकी वजीर से अहम मुलाकात। डी रेगुलेशन पॉलिसी पर तहफ़्फ़ुज़ात। एतमाद में ना लिया तो पेट्रोल पंप्स गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर देंगे। आल पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स। और इलेक्शन कमीशन का बल्दियाती इंतखाबात के लिए पंजाब हुकूमत को फौरी कानून साजी का हुक्म। इलेक्शन कमीशन का वफाक सूबों में बल्दियाती इंतखाबात का पाबंद। और बदकिस्मती से कोई भी सूबाई हुकूमत इंतखाबात के लिए तैयार नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर। मुख्तलिफ औक़ात में सूबाई हुकूमतों ने 5 बार इंतखाबी कवानीन तब्दील किए। शेड्यूल के बावजूद लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात का इनकाद मुमकिन ना हो सका। पंजाब में दिन रात अदालतें लगाने की तैयारी। मातहत अदलिया के लिए 768 जज रजामंद। मजमूई तौर पर सूबे के 1747 मातहत अदलिया के जज हैं, जिनमें 768 ने दिन रात अदालतें लगाने से मुतल्लिक रजामंदी जाहिर कर दी है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस की तादाद 152, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस की तादाद 504 और सीनियर सिविल जजेस की तादाद 110 और सिविल जजेस की तादाद 981 है। और जिनका ट्रायल फौजी अदालत में हो चुका है, इनका दोबारा ट्रायल मुमकिन नहीं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के रुकन जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने रिमार्क्स में कहा कि फौजी अदालत का सामना करने वालों का दोबारा ट्रायल मुमकिन नहीं। माजी से अपील का हक मिल जाता तो 1973 से अपीलें आना शुरू हो जाती। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियन के फैसले के खिलाफ अपीलों पर समाअत की। दौरान समाअत सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी ने दलाइल दिए कि सिविलियन फौजी तहवील में देने का फैसला दुरुस्त नहीं। हवालगी फर्द जुर्म आयद होने के बाद ही दी जा सकती है। और शाहिद खाकान अब्बासी आइन और कानून की हुक्मरानी के बगैर मैशत नहीं चल सकती। शाहिद खाकान अब्बासी फट पड़े। उन्होंने कहा कि अवाम पाकिस्तान पार्टी के कन्वीनर शाहिद खान अब्बासी ने कहा, जब तक आइन और कानून की हुक्मरानी नहीं होगी मुल्क में सियासी इंतशार रहेगा और मैशत नहीं चलेगी। नेपरा के इलेक्ट्रिक की 4 रुपये 95 पैसे फ़ी यूनिट कमी की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। नेपरा के इलेक्ट्रिक की जनाब सैयद संबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में 1 माह के लिए बिजली 4 रुपये 95 पैसे फ़ी यूनिट सस्ती करने की दरख्वास्त जमा कराई गई पर फैसला महफूज कर लिया गया है, जो बाद में जारी किया जाएगा।
غیر قانونی طور پر دیگر ممالک میں مقیم 106 پاکستانی ڈپورٹ. دیگر ممالک میں غیر قانونی طور پر مقیم 106 پاکستانی جو ہے تارکین وطن کو خصوصی طیارے کے ذریعے پہنچا دیا گیا ہے، پاکستان واپس پہنچا دیا گیا ہے. چیئرمین یوسف رضا گیلانی سے عراقی سفیر کی ملاقات. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سے عراق کے سفیر حامد عباس نے پارلیمنٹ ہاؤس میں ملاقات کی، جس میں پاکستان اور عراق کے درمیان دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. ٹیکس پالیسی کا اختیار ڈویژن کو منتقل. جتنی انسانی مداخلت کم ہوگی اتنی ہی کرپشن میں کمی آئے گی. وزیر خزانہ. اور انہوں نے کہا، پشاور چیمبر آف کامرس سے خطاب کرتے ہوئے محمد اورنگزیب نے کہا، ٹیکنالوجی کا مقصد سہولتیں فراہم کرنا ہے. جتنی انسانی مداخلت کم ہوگی اتنی ہی کرپشن میں کمی آئے گی. اور بوگس فائلز سکینڈلز میں پیش رفت. نیب کا تحقیقات کا دائرہ کار بڑھانے کا فیصلہ. نیب نے LDA کو بوگس فائل سکینڈل میں پیش رفت کرتے ہوئے تحقیقات کا دائرہ بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے. تفصیلات کے مطابق نیب نے LDA میں بوگس فائلوں اور ڈبل ٹرپل ایگزامپشن کیسز سکینڈل میں تحقیقات کا دائرہ بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے. گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر کی ترقی حکومتی ترجیح ہے. امیر مقام. وفاقی وزیر برائے امور کشمیر گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام نے کہا، گلگت بلتستان آزاد جموں کشمیر کی ترقی وفاقی حکومت کی اولین ترجیح ہے. لاہور ہائی کورٹ کا بری ہونے والوں کا نام کریکٹر سرٹیفکیٹ پر ظاہر نہ کرنے کا حکم. لاہور ہائی کورٹ نے ہدایت کی، جن افراد کو مقدمات میں بری کیا جائے گا ان کا نام کریکٹر سرٹیفکیٹ پر ظاہر نہیں کیا جائے گا. پولیس بری ہونے والے افراد کا ریکارڈ اپنے پاس رکھے لیکن اس کا ذکر کریکٹر سرٹیفکیٹ میں نہ کرے. ریاستی اداروں کو سیاسی انتقام کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے. بلاول زرداری بول پڑے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ریاستی اداروں کو سیاسی انتقام کے استعمال کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے. آکسفورڈ یونین سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین بلاول زرداری نے کا کہنا تھا کہ پاکستان کو مختلف چیلنجز کا سامنا ہے اور اسد عمر کی 9 مئی کے 3 مقدمات میں عبوری ضمانتیں خارج. انسداد دہشت گردی عدالت نے اسد عمر کی 9 مئی کے 3 مقدمات میں عبوری ضمانتیں خارج کر دی. انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے مقدمات کی سماعت کی. عدالت نے اسد عمر کے غیر حاضر ہونے کی وجہ سے عبوری ضمانتیں خارج کی. مصطفیٰ عامر قتل کیس میں نیا موڑ. پولیس پر سہولت کاری کا الزام. پولیس کے ASI ندیم پر مصطفیٰ قتل کیس کے مرکزی ملزم ارمغان کی سہولت کاری کا الزام سامنے آنے کے بعد CIA پولیس نے اسے پوچھ گچھ کی اور چھوڑ دیا. اور اب آتے ہیں انٹرنیشنل خبروں کی طرف، جس میں امریکی صدر کا کہنا ہے کہ یوکرینی صدر معدنیات کا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں اور جمعہ کو ملنے آ رہے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا، یوکرینی صدر سے کھلے دل سے ملوں گا. اور وائٹ ہاؤس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے 24 گھنٹے کام کر رہا ہے. ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین نے کہا کہ امریکہ یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے 24 گھنٹے کام کر رہا ہے. پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ امید کرتے ہیں کہ یوکرین کے صدر معدنیات سے متعلق معاہدے پر دستخط کریں گے. اور یوکرین کے بعد روس نے بھی امریکہ کو نایاب معدنیات کا لالچ دے دیا. یوکرین کے بعد روس نے بھی امریکہ کو نایاب معدنیات کا لالچ دے دیا. صدر پیوٹن نے روسی زمین کی نایاب معدنیات امریکی کمپنیوں کو فروخت کرنے کی پیشکش کر دی. اب چلتے ہیں اسپورٹس کی خبروں کی طرف. کھیلوں کے میدان میں ریفری کو میسی سے آٹوگراف مہنگا پڑ گیا. پابندی عائد. ریفری ارجنٹائنا کے اسٹار فٹ بال میسی سے آٹوگراف مانگ رہے تھے. میڈیا رپورٹس کے مطابق ریفری کو میسی سے آٹوگراف مانگنے پر کنفیڈریشن آف نارتھ سینٹر امریکہ ایسوسی ایشن فٹ بال کی جانب سے 6 ماہ کی پابندی عائد کر دی گئی ہے. 14ویں ساؤتھ ایشین گیمز 2026 کے شیڈول کا اعلان. ساؤتھ ایشین اولمپک ایگزیکٹو کمیٹی نے ساؤتھ ایشین گیمز کی تاریخوں کا اعلان کر دیا. لاہور میں ساؤتھ ایشین اولمپک ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس صدر پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن عارف سعید کی سربراہی میں ہوا. اجلاس میں ساؤتھ ایشین گیمز کی تاریخوں کی منظوری دی گئی. اور مشتاق احمد کا مذاق اڑانے پر وسیم اکرم اور وقار یونس کو کروڑوں روپے ہرجانے کا نوٹس بھیجنے کا اعلان. قومی ٹیم کے سابق کوچ مشتاق احمد نے وقار یونس اور وسیم اکرم کو کروڑوں روپے ہرجانے کا نوٹس بھیجنے کا اعلان کر دیا. مشتاق احمد نے نجی ٹی وی پروگرام کے میزبان فخر عالم کو ایک ویڈیو پیغام بھیجا جو انہوں نے اپنے پروگرام میں چلایا. اس ویڈیو میں مشتاق احمد نے پروگرام میں بطور مہمان بیٹھنے والے وسیم اکرم اور وقار یونس کی جانب سے کی جانے والی تنقید پر گفتگو کی. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.